फैटी लिवर एक ऐसी इस्तिलाह का नाम है जिसमें जिगर के ऊपर चर्बी की मोटी तह जम जाती है और इस वक्त दुनिया का 40% हिस्सा फैटी लिवर की जद में है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम फैटी लिवर के असबाब, इसकी अलामात और असूल इलाज पर बात करेंगे। नब्ज़ से तशख़ीस भी बताएंगे, कारूरे यानी पेशाब से भी इसकी तशख़ीस बताएंगे ताकि आम लोग भी इसे बआसानी पहचान कर अपना इलाज कर सकें। और इसके साथ साथ हम आपको आपके घरेलू अज्जा से, किचन के अज्जा से एक बेहतरीन हर्बल ड्रिंक भी बताएंगे जो अगर आप पूरी बाकायदगी के साथ 1 से 1.5 माह इस्तेमाल कर लें तो इंशाल्लाह आपका जो जिगर है वो फैट से पाक हो जाएगा। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, इसमें हम जिस चीज़ को पढ़ेंगे वो इस ज़ुमरे में आती है जी कि सबसे पहले तो हम ये पढ़ेंगे जी कि इस मर्ज़ के असबाब क्या हैं, ठीक है, और उसके साथ हम ये पढ़ेंगे कि जिगर क्या है और ये हमारे जिस्म में कौन से अहम आफ़ाल सर अंजाम देता है। तो हमारा जिगर एक गुद्दा है, ग्लैंड है, गिल्टी है जो हमारे जिस्म में तहलील का काम करता है। मिसाल के तौर पर ये खून को फासिद मादों से पाक रखता है, खून को पतला रखता है, आई हुई ग़िज़ा को हज़म करता है, तहलील करता है, जिस्म के हर उज़्व को उसकी मुतल्लका खुराक फराहम करता है और निज़ाम यानी मेटाबॉलिज़्म के बाद पैदा होने वाले फासिद मादों को जिस्म से खारिज करता है। इसके अलावा ये जिस्म में हर किस्म के हार्मोन्स, वो चाहे इंसुलिन हो, वो चाहे टेस्टोस्टेरोन हो, ज़नाना हार्मोन्स हों, मर्दाना हार्मोन्स हों, उनको पैदा करने की ज़िम्मेदारी जो है वो भी हमारे जिगर की ही है। तो हम समझ सकते हैं कि जिगर हमारे जिस्म में कितने अहम आफ़ाल सर अंजाम देता है। इसके अलावा हमारे जिस्म की जो सबसे गाढ़ी खिल्त है, खिल्त सौदा, उसको पतला रखना, तहलील करना जिगर का ही काम है। और जब जिगर ख़राब हो जाए तो वो खिल्त सौदा जिस्म में जमना शुरू हो जाती है, शरियानों में जम जाती है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा देती है, लीवर पर फैट जमा कर देती है, गर्ज हार्ट अटैक का सबब बन जाती है, ब्लड प्रेशर हाई कर देती है। तो उसको एतदाल में रखना भी हमारे जिगर का ही काम है। दोस्तों, जिगर के जो अमराज हैं, फैट है, इसको हम 2 इकसाम में तकसीम करते हैं। एक नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर और दूसरा अल्कोहलिक फैटी लिवर। जो अल्कोहलिक फैटी लिवर है ये उन लोगों में होता है जो शराब नामुराद जैसी लानत में गिरफ्तार होते हैं। और जो नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर है उसके असबाब में ज़िना, कसरत मुबाशरत, कसरत हम बिस्तरी और इसके अलावा खाना डट के खाना, वर्जिश वगैरह ना करना इसके अहम असबाब हुआ करते हैं। दोस्तों, इस मर्ज़ के असबाब यानी फैटी लिवर के असबाब को अगर देखा जाए तो इसमें हम पढ़ेंगे सबसे पहले कि वो ग़िज़ाएँ खाना जिनमें चर्बी यानी फ़ैट सबसे ज़्यादा होती है, और दूसरे नंबर पर फ़ैट को तहलील करने वाला, हज़म करने वाला जो आर्गन है वो कमज़ोर है, सुस्त है। तीसरे नंबर पर बढ़ती उम्र के साथ साथ हमारा निज़ाम यानी डाइजेस्टिव सिस्टम का कमज़ोर हो जाना इसमें शामिल है। और तीसरे नंबर पर, चौथे नंबर पर जो है वो हमारा सुस्त तर्ज़ ज़िंदगी है, यानी जदीद ज़िंदगी जिसमें मसनूई ग़िज़ाएँ बहुत ज़्यादा आ गई हैं। फ़ास्ट फूड हो गया, बेकरी की मसनूआत हो गई, ब्रॉयलर मुर्गी हो गई। तो ये मसनूई ग़िज़ाएँ हैं जिनको डाइजेस्ट करने में हमारे जिगर को बड़ी मेहनत करना पड़ती है। जबकि दूसरी तरफ जो है वो सोशल मीडिया की वजह से आजकल जो काम है वो बैठ कर करने के आ गए हैं। किसी से भी पूछे तो वो कहते हैं जी कि मैं ऑनलाइन काम कर रहा हूँ, क्योंकि ऑनलाइन इनकम का एक बेहतरीन ज़रिया है। हमारी हुकूमतें जो हैं वो आवाम को मुलाजमतों के मौक़े नहीं दे रही, तो इसलिए ऑनलाइन काम की वजह से हमारा जो चलना फिरना है वो कम हो गया है, जिसकी वजह से हमारे जिगर जो है वो फैटी हो रहे हैं। दोस्तों, हमारी चर्बी के छोटे छोटे ज़रात अगर हमारे लिवर के ऊपर जमा हो जाएं तो ये एक सिस्ट बना देते हैं जिसको लिवर सिस्ट भी कहा जाता है, ठीक है जी। अच्छा, अगर ये मर्ज़ शिद्दत इख्तियार ना करे तो इंसान इसके साथ मेडिसिन वगैरह खाकर ज़िंदगी गुजार सकता है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ये मर्ज़ शिद्दत इख्तियार कर ले तो फिर ये फाइब्रोसिस
لیور کینسر، جگر کا سکڑ جانا جیسے جو ہے اہم امراض کو پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے مزید اسباب میں خشک غذاؤں کا بکثرت استعمال، فاسٹ فوڈ، مرغن غذائیں، شراب نوشی، کثرت مباشرت، دافع درد ادویات کا بکثرت استعمال، اینٹی بایوٹک ادویات کا بکثرت استعمال، قوت بخش کشتہ جات کا بے دریغ استعمال جو ہے وہ ہمارے جگر کو فیٹ کر دیتا ہے، فیٹی لیور بنا دیتا ہے۔ دوسرا، انسانی جسم میں جب تیزاب کی پروڈکشن بڑھ جاتی ہے تو صفرا کم ہو جاتا ہے، اور یہ جو تیزاب ہے یہ فیٹی لیور کا سب سے بڑا سبب ہے، اور طب کی زبان میں یہ کہا جاتا ہے جی کہ خلط سودا جو ہے وہ بڑھ کر فیٹی لیور میں تبدیل ہو جاتی ہے، فیٹی لیور کا سبب بنتی ہے۔ اچھا، اس کی علامات کو اگر دیکھا جائے تو اس میں انسان جو ہے وہ سست ہو جاتا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں سن ہونے لگتے ہیں، نظام انتہائی بگڑ جاتا ہے، تیزابیت ہو جاتی ہے، کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے، یورک ایسڈ بڑھ جاتا ہے، جس میں خشکی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، نیند کم ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر زیادہ رہنے لگتا ہے، گیس ہو جاتی ہے، قبض ہو جاتی ہے۔ یہ اس مرض کی اہم علامات ہوں گے۔ اچھا، نبض سے تشخیص کے بارے میں دیکھا جائے تو ایسے مریضوں کی جو نبض ہوتی ہے وہ بالکل اوپر ہوتی ہے، 4 انگلیوں پر محسوس ہوتی ہے، اس کو مشرف نبض کہا جاتا ہے، حرکت میں تیز ہوتی ہے اور قوام میں سخت ہوتی ہے۔ اگر قارورے کو دیکھا جائے تو ایسے مریضوں کا قارورہ یعنی پیشاب جو ہے وہ مقدار میں کم ہوتا ہے اور رنگت میں سرخی مائل آیا کرتا ہے۔ غذاؤں کی اگر بات کی جائے تو ہمیں سب سے پہلے ترش، تیزابی، سوداوی اور پروٹین والی غذائیں جیسا کہ مچھلی ہو گئی، انڈا ہو گیا، دالیں ہو گئیں، چنے کی دال ہو گئی، چنا ہو گیا، آلو ہو گیا، بینگن ہو گیا، ترش پھل ہو گئے، کولا مشروبات ہو گئے، ان ساری غذاؤں کو ہمیں چھوڑنا ہوگا اور اس کی جگہ وہ غذا استعمال کرنی ہے جو کہ گرم ہیں، صفراوی ہیں، یا پھر کاربوہائیڈریٹس والی غذاؤں کو بھی اس کے ساتھ کسی حد تک ملایا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر اس میں جو ہے کریلا ہو گیا، میتھی ہو گئی، اس کے علاوہ بکرے کا گوشت ہو گیا، چھوٹے پرندوں کا گوشت ہو گیا، اخروٹ ہو گیا، پستہ ہو گیا، اور اس کے علاوہ کھجور ہو گئی، آم ہو گیا، پپیتا ہو گیا، امرود ہو گیا۔ یہ ایسے پھل ہیں، سبزیاں ہیں، ڈائٹ ہے جو کہ یورک اس کو فیٹی لیور کو کم کرنے میں بہت زیادہ کردار رکھتی ہیں۔ اب ہم گھریلو اجزاء سے آپ کے کچن فارمیسی سے ایک ایسا ڈرنک آپ کو بتانے والے ہیں جو کہ آپ اگر باقاعدگی کے ساتھ، ورزش کے ساتھ، پرہیز کے ساتھ 1 مہینہ استعمال کر لیں تو انشاءاللہ آپ کا جگر جو ہے وہ فیٹ سے پاک ہو جائے گا، صاف ہو جائے گا۔ تو یہ ریمیڈی کن اجزاء پر مشتمل ہے اس کو نوٹ کر لیں۔ پہلے نمبر پر آپ نے پانی لینا ہے 1 گلاس، یعنی 1 پاؤ ہو جائے، 250 ml آپ نے پانی لے لینا ہے۔ دوسری چیز آپ نے لینی ہے اجوین دیسی، 1 چٹکی آپ اجوین دیسی لے لیں، 1 گرام آپ ادرک لے لیں، 2 گرام آپ پودینہ لے لیں، 2 گرام آپ میتھی دانہ لے لیں، 1 گرام آپ کلونجی لے لیں۔ ان ساری چیزوں کو آپ پانی میں رات کو بھگو دیں، صبح اٹھ کر اس پانی کو ایک جوش دیں، اور جب یہ ٹھنڈا ہو جائے تو کن چھان لیں، اور یعنی پانی آدھا ہو جانا چاہیے، آدھا گلاس، اتنا اس کو جوش دینا ہے صبح۔ اس کے علاوہ کن چھان کر اس میں 2 چمچ شہد شامل کریں اور اس کو خالی پیٹ پی لیں، اور آدھے گھنٹے تک آپ نے کوئی بھی چیز نہیں کھانے پینی۔ ٹھیک ہے نہیں جی؟ اچھا، اس کے علاوہ صبح کو بھگو دیں اور شام کو کھانا کھانے سے پہلے استعمال کر لیں۔ اس کے علاوہ ورزش کریں، نماز کی پابندی کریں، ٹھیک ہے جی؟ ہفتے میں 1 دن یا 2 دن روزہ لازمی رکھیں۔ یہ روزہ جو ہے فیٹی لیور کو پگھلانے کا قدرتی ذریعہ ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے فاقہ کرنا ہے، فاقے کی بجائے آپ روزہ رکھ لیں کہ فاقے کے جو ہے فوائد بھی آپ کو مل جائیں گے اور روزے کا ثواب بھی آپ کو مل جائے گا۔ تو 1 سے 1.5 ماہ تک یہ جو ہے ریمیڈی اور یہ طریقہ کار استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کا جگر جو ہے وہ فیٹ سے پاک ہو جائے گا۔ اچھا، 1 سے 1.5 ماہ کے بعد آپ نے وقتاً فوقتاً ہفتے میں 1 دن یا 2 دن پھر اس ریمیڈی کو استعمال میں رکھنا ہے، لیکن پرہیز جو ہے وہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ صبح خالی پیٹ 20 منٹ کی ورزش کریں اور رات کا کھانا کھانے کے بعد آدھے گھنٹے کی واک کریں، یہ بہت ضروری ہے، ورنہ آپ کا یہ جو فیٹی لیور ہے یہ آپ کی جان نہیں چھوڑے گا اور
اور اس کے متعلقہ پھر باقی امراض، ڈپریشن ہے، انزائٹی ہے، پیٹ کا بے ڈھنگم طریقے سے بڑھ جانا ہے، خواتین میں جو ہے ہارمونز کی بے قاعدگی ہے، چہرے پر ناپسندیدہ بال آ جاتے ہیں اور بانجھ پن ہو جاتا ہے، مردوں میں سپرمز ختم ہو جاتے ہیں، نل ہو جاتے ہیں، خواتین میں اووم نہیں بنتے یا کمزور ہو جاتے ہیں. تو یہ سارے مسائل جو ہیں یہ فیٹی لیور کی ہی بدولت پیدا ہوتے ہیں، اور اگر ہم فیٹی لیور کو کنٹرول کر لیں تو یہ مسائل خود بخود ختم ہو